में बात करेंगे। एक बार फिर पाक अमेरिका ताल्लुकात की। आज कौमी असेंबली के स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेर सदारत पार्लियामान की कौमी सलामती की कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में तमाम पार्लियामानी जमातों के नुमाइंदे मौजूद थे और वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ और वजीर दिफा खुर्रम दस्तगीर खान ने कमेटी को पाक अमेरिका ताल्लुकात में मुश्किलात पर ब्रीफिंग दी। इजलास में तय ये पाया कि 11 जनवरी को दोबारा इजलास होगा और ये कि उस इजलास में अस्करी क़यादत और दिफाई इदारों के नुमाइंदों को भी बुलाया जाएगा। वाशिंगटन की अगर बात करें तो वहाँ अमेरिकी कौमी सलामती के मुशीर जनरल मैकमास्टर ने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अमेरिकी सदर ट्रंप पाकिस्तान के साथ एक अच्छा ताल्लुक रखना चाहते हैं, लेकिन वो पाकिस्तान से फ्रस्ट्रेटेड भी हैं। Frustrated at Pakistan's behavior and that it continues to provide support for these groups. It goes after terrorist and insurgent groups really very selectively and uses others as an arm of their foreign policy. और आखिर में बात करेंगे मशाल खान कत्ल केस की, जिसमें एक और मुलजिम को 8 माह बाद गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिम इजहार मर्दान में गिरफ्तार किया गया और डीपीओ मर्दान का कहना था कि अब सिर्फ 3 मुलजिम बचे हैं जो फरार हैं। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 हमारे टेलीफोन नंबर है, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहे जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। गुलबी ने आपकी इजाज़त से मैं ये बताता जाऊँ अपने देखने वालों को कि मेरे में जो थोड़ी सी भी अक्ल रह गई थी वो आज फारिग हो गई। आपकी दाढ़ निकाल दी उन्होंने डेंटिस्ट ने। और काफ़ी कोई हालात मुनासिब नहीं है चूँकि लोकल एनेस्थेसिया और पता नहीं बस तो एक तो बचा होगा ना विजडम टूथ आपका कहीं ना कहीं। हर चीज़ घूमती घूमती सी नज़र आ रही है। एनीवे रोटी तो किसी तौर कमा खाए मुचंदर। और इस वक्त इन दिनों हालात कुछ इस तरह के हैं कि अफोर्ड नहीं किया जा सकता। अगर आपके पास एक प्लेटफॉर्म है तो आपको ज़रूर जो आप समझते हैं लोगों को बताने की, लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करते रहना चाहिए। अगरचे उम्र ये रिटायरमेंट की है और आज वाली बात तकाजा कर रही है कि बहुत हो गई, जाओ घर बैठो। अच्छा, अर्ज़ ये है कि आज जो मैं आपको पहले शुरू दिन से कह रहा हूँ, मेरी दाद फरियाद ये थी कि यार खुदा का वास्ता है, ये जो उसने एकदम से सुबह उठते ही 9:30 को एक ट्विटर भेजा है, इसका जवाब बड़कबाजी नहीं है। इसको इस तरह न लें कि एक दीवाना आदमी एक सुबह उठा और उसके मन में जो आई उसने कह दी। ठीक, उसके पीछे कुछ ना कुछ चीज़ें होंगी। और मैं दियानतदारी से बहुत मुतमईन हूँ कि मेरी ख्वाहिश के मुताबिक मैं हरगिज़ ये नहीं कहूँगा कि मेरे मशवरे ये नहीं कि अल्लाह ताला ने कुछ ऐसा करम किया ठीक कि हमारे यहाँ बहुत ठंडे तरीक़े से अस्करी और सियासी क़यादत मिली, बड़ा नपतुल्ला बयान दिया, काबीना ने कहा हम इसके साथ हैं, ठीक, कोर कमांडर्स ने भी कुछ उन्होंने कहा हम रेकमेंडेशंस बना रहे हैं, जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, ठीक है। और मैं इसको तंज़िया नहीं कह रहा, पर ना मैं कहता कि कहाँ है रावलपिंडी के वो बुकरात असर थे ना आज तकरीर मीडिया। अरे भाई, इन्होंने भी उस तजवीज़ को सबसे ज्यादा कहा कि हाँ जी बड़कबाजी की जरूरत नहीं, वो उन्होंने कहा मैं टीवी पे कर लूंगा। अब इसको ऐसे तफन्नुन तबाह के लिए बताता हूँ कि हमारे यहाँ के जो ओरिजिनल लोग हैं वो तो जंगलों वगैरह में रहते थे ना, आजकल साउथ में होते हैं, तो उनको लोग जो हैं जांगली कहते थे। सही, क्योंकि जो रियल सन्स ऑफ द सॉइल, जोयाज और वो वट्टू और खरल और सियाल, और वो जब अंग्रेजों ने जंगल साफ किए, ये फैसलाबाद बनाया फला खरा, तो उनको वो अभी भी हैं। उन पे ये इल्ज़ाम था कि ये जांगली हैं, यानी जंगल के रहने वाले हैं, तहजीब याफ्ता नहीं है। और उसके बाद उस गांव में जो भी बेचारा जुर्म होता था वो उनके नाम लगा दिया जाता था। अच्छा, उन्हें जानवर पसंद थे।
اگر کبھی وہ خرید نہیں پاتے تھے تو چوری کر لیتے تھے کہ کیا وہ. تو ان میں بھی پھر قسمیں آئیں. تو ان میں سے کچھ کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ وہ ڈکیت ہے جو تھانے دار سے مل کے چوری کرتا ہے. صحیح. ٹھیک. تو ہمارے ہاں یہ راولپنڈی کے بقراتی عصر جیسے کچھ ایسے مجاہدین ہیں جو تھانے دار سے پوچھ کے کہتے ہیں کہ بڑک کتنی لگانی ہے. بہرحال لیکن ہنسی مذاق کے علاوہ میں اس بات کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میرا اپنا خیال ہے کہ وقت کا یہ تقاضا ہے کہ خاموشی سے آپ نیشنل کنسنسس بنائیں. ٹھیک ہے. لیکن خاموشی کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ خود تو معاملات کے بارے میں بریف ہو جائیں کہ آپ چونکہ معزز اراکین پارلیمان ہوتے ہیں لیکن میرے اور آپ جیسے لوگ ٹھیک ہے ان کو بھی کچھ بتائیں. یہ جو ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے جو سڑکوں پہ لوگ ہیں جو ہمیں کال کرتے ہیں نصرت صاحب روز, انہیں معلوم ہی نہ ہو کہ بھائی ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے. انہیں سمجھانے کی ضرورت ہے اور خدا کا واسطہ ہے دس از دا ٹائم. بالکل تقریروں کا ٹائم نہیں ہے لیکن مثال کے طور پر جیسے انہوں نے انہیں 27 بندوں کی ایک فہرست دی ہے. وہ 27 بندے بقول ان کے حقانی نیٹ ورک میں ہیں. اچھا اس میں بھی آپ دیکھیے امریکہ کی چالاکی. حقانیز نے باقاعدہ ملا عمر کی بیعت کی تھی تو اصولی طور پر حقانی کیوں. ہاں لیکن یہ جو ان کا کنٹرول ہے نا میڈیا مینجمنٹ کا ویپن آف میس ڈسٹرکشن والا, اس میں بھی ایک چالاکی ہے, ایک پیغام ہے کہ ہمیں طالبان سے پرسے کو مسئلہ نہیں ہے, ان کے اس والے حقانی نیٹ ورک حق انہیں الگ کر لو. ٹھیک. یعنی یہ دیکھو نا یہ ہوتی ہے وہ ہے یعنی چالاکی اور مکاری. وہ جو پاکستان جن کو بیک کرتا ہے وہ والے, دیٹ از دا ڈسٹنکشن I suppose. What else is the difference? اچھا خیر اب اس میں کوئی ڈیڈ لائن وغیرہ کی بات بھی ہے. ٹھیک. یہ ضروری نہیں ہے کہ وزیر خارجہ صاحب جو اس وقت غالباً انہوں نے انٹرویو کیا ہوا ہے وہ چل رہا ہے. ہاں جی بالکل اس وقت حامد میر صاحب کے ساتھ چل رہا ہے, میرے دوست کے ساتھ. یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ وہ کہیں. اوکے. ذرائع اس موقع پر کام کیوں نہیں آتے میرے جیسے بندے کے؟ You're right, absolutely. بتاؤ اور میں سمجھاؤں کہ بھی کیوں. صحیح. مثال کے طور پر اگر وہ 27 بندوں کی فہرست ہے تو کیا انہوں نے ان کے ایڈریسز دیے؟ صحیح. اوکے. اگر ایڈریسز ہیں تو فرض کریں خدا نخواستہ کل یا پرسوں وہ وہاں اس ایڈریس پہ موجود نہ ہوں تو کیا ہم پہ یہ الزام تو نہیں لگ جائے گا کہ جی ہم نے یہ نام دیے تھے انہوں نے دائیں بائیں کر دیا؟ کیوں بھائی؟ صحیح. ٹھیک. ٹھیک ہے نا. دوسری بات یہ ہے محفوظ پناہ گاہیں. محفوظ پناہ گاہیں یہی لفظ ہے نا کہ آپ دہشت گردوں کو محفوظ پناہ گاہیں دے رہے ہیں. کیا انہوں نے وہ پن پوائنٹ کر دیا ہے؟ رائٹ. ہاں کدھر ہے؟ رائٹ. اوکے فیئر پوائنٹ. کیا کوئی ڈیڈ لائن ہے؟ اور ڈیڈ لائن کے بعد کیا ممکن ہے یار بریف کرو. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب پاکستان پہ یہ آفت آنے والی تھی نیوکلیئر پروگرام کے سلسلے میں, خورشید قصوری صاحب جو تھے وہ وزیر خارجہ تھے, انہوں نے وزارت خارجہ میں ایک طویل بریفنگ کی کہ جی ایران اور لیبیا سے وغیرہ وغیرہ یہ خبریں ان تک پہنچیں اور امریکہ نے ابھی 2003 کی بات تھی تو جی ہمیں یہ کہا کہ جی ٹھیک. رائٹ. وہ ڈاکٹر قدیر صاحب کا جو قصہ, آپ یقین مانو انہوں نے ہر بات شیئر کی اور وہاں پہ ہم 32 صحافی نہیں وہ بات ادھر ادھر ہوئی. ہم میں سے کسی ایک نے, بھائی ہم وہی صحافی ہیں. ٹھیک. یہ ملک ہمارا بھی ہے یار. نہیں obviously no. ذرائع سے آپ اپنی پسند کی خبریں جو دلواتے ہیں تو کام والی دیں اور باقی کام ہم پہ چھوڑے کہ سٹوری کو سپن کیسے کرنا ہے. ہاں اس کو مینج کرنے کے میں صرف ایک بات اس سلسلے میں اور کوئی بات نہیں کہوں گا. برطانیہ نے کہاں سے چلا تھا, چھوٹا سا جزیرہ تھا اور اتنی بڑی سلطنت امپائر بنا لی تھی کہ جیسے سورج کبھی غروب نہیں ہوتا تھا. لیکن جب جنگیں شروع ہوئی, جنگ عظیم شروع ہوئی تو وار پبلسٹی ڈپارٹمنٹ بنایا. صحیح. ٹھیک. جب اپنا ریڈیو قائم کیا تو اس کا انچارج بخاری برادران کو بنایا. ٹھیک. اور حتیٰ کہ ضرورت پڑی تو انقلابی شاعر کو لیفٹیننٹ کرنل فیض احمد فیض بنایا کہ انہیں پتا تھا کہ یہ کام ان لوگوں کو آتا ہے. میں یہاں ختم کرتا ہوں, آگے چلتے ہیں اور بھی مسائل. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा बीबी, अभी वो Yes, ब्रेक में थे तो सबसे पहले तो वॉच लिस्ट वाली खबर तो बता दें। ये बस ऐसे ही है, ये हम पहले भी थे या क्या पहली दफा अरे इन्होंने डाला है या बीबी, कोई ये 2 इसमें? नंबरी है। एक उन्होंने बना रखा है कानून, हाँ, चूंकि अमेरिका सबका थानेदार बना हुआ है ना, कि जी कुछ ममालिक को कि जिनमें मजहबी आजादियां नहीं, सही, तो उनको वो कैटेगराइज करके उनके नाम लेते हैं। उस पे क्या कि हमें उस पे उन्होंने सुनते ले, स्पेशल वॉच, अगर आप मुझे इजाजत दें तो उसमें ऑलरेडी कुछ ममालिक हैं जिनको वो कहते हैं कंट्रीज ऑफ कंसर्न, राइट, यानी जिन्होंने हमें सोचने समझने और परेशान होने पे मजबूर कर दिया है कि वहां पे मजहबी आजादियां नहीं। पहले नहीं परेशान थे। सुन तो लेना मैं बीबी, जानना उस चाहती हूँ। फहरिस्त में चीन शामिल है, ठीक है, तो चीन के साथ सारे ताल्लुकात कारोबार खत्म है। सऊदी अरब शामिल है, सऊदी अरब बेस्ट फ्रेंड आजकल का। जब ये गए थे तो ये जो डांस कर रहा था, वो जो तलवार लटका के, सब भी करते हैं ना, जो भी जाता है वही अरे करता है। बीबी, मैं अर्ज से करना चाह रहा हूँ, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड कि ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, Okay, एक right. 1 स्टेप फॉरवर्ड है। हमारा कहा है कि हमने सुना है कि कुछ हो रहा है तो वॉच लिस्ट पे हैं। ओके, राइट, वो कंट्रीज ऑलरेडी डिक्लेयर्ड हैं अच्छा, ठीक, ऑफ कंसर्न, मतलब कि वहां पर ये तस्लीम किया जाता है कि मजहबी बर्मा आजादी हो नहीं। गया, चीन हो गया, सूडान हो गया, सऊदी अरब हो गया, कि वहां पर मजहबी आजादियां मफकूद हैं, नहीं है। ठीक है, ओके, हमारे बारे में वॉच लिस्ट निगाह रखेंगे ठीक कि हैं या नहीं। राइट, ये बस एक थोड़ा सा एक खफगी का इजहार है। इन शॉर्ट रियल टर्म में ये बिल्कुल माने नहीं रखता। ये 2 नंबरी है। नहीं, मतलब इसकी कोई फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन या और कोई इम्प्लीकेशन नहीं है, यही मैं जब कह मकसद। रहा हूँ कि इससे 1 स्टेप फॉरवर्ड चीन है, ठीक, तो चीन के साथ उनका कारोबार बंद, नहीं नहीं नहीं, और सबसे बड़ी बात अपना भाई सऊदी अरब, आई नो, और वहां तो इनका सबसे पहला पसंदीदा मुल्क, वहां हाँ, गए, सबसे पहले जाकर गए। डानस मानस किया। हाँ, तो वो कोई ऐसा, ये कोई इतनी इंपॉर्टेंट बात ठीक नहीं। है, ओके, राइट, मेरी क्लैरिटी चाहिए थी। मेरी दानिश में जो सबसे ज्यादा संजीदा मसला है, जिसकी वजह से समझ में आ रहा है अब कम से कम मुझे, कि क्यों हमारी अस्करी सियासी क़यादत, क्यों हमारे सफारतकार कह रहे हैं कि यार जरा नॉट रिएक्ट सो, ओके, जरा थोड़ा सा एहतियात से चलने की जरूरत है। वो इंटरव्यू है मिक मास्टर का। ठीक, मिक मास्टर ने ये इंटरव्यू दिया है वॉइस ऑफ अमेरिका को। वॉइस ऑफ अमेरिका अमेरिका का सरकारी तर्जुमान है। वॉइस ऑफ अमेरिका कानूनी तौर पर अपनी नशरियात जो है वो अमेरिका में नहीं दिखा सकते। क्यों? कि वो कहते हैं कि जी हम तो आज़ादी सहाफत पे बिलीव करते हैं, तो स्टेट का प्रोपेगेंडा नहीं। वॉइस ऑफ अमेरिका को जब अमेरिका का कौमी सलामती का मुशीर इंटरव्यू देता है तो वो दुनिया को बताने के लिए होता है। सही है, राइट, नो डाउट अबाउट दैट। अमेरिका को बताने के लिए नहीं होता। ठीक, ओके, ये इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट, याद रखना। तो फिर हमें बहुत कुछ बताया उन्होंने इस इंटरव्यू में। दूसरी बात जो है, जो और बड़ी इंपॉर्टेंट है, कि ये नेशनल सिक्योरिटी का न सिर्फ ये कि चीफ है, बल्कि इसकी अमेरिका की फौज में बेतहाशा इज्जत है। राइट, हाँ, मिक मास्टर ने बाकायदा एक किताब लिखी है जिसका थीसिस बुनियादी ये मालूम करना था कि अमेरिका को वियतनाम में शिकस्त क्यों हुई। उस पे उसने थ्योरी ये निकाली थी कि अमेरिका जंगी एतबार से वहां नाकाम नहीं हुआ, नाकाम बकौल उसकी किताब के अमेरिका इस वजह हुआ कि अमेरिका की जो क़यादत थी हर तरह की, खा वो सफारती थी, सियासी थी या फौजी थी, वो अपनी जिम्मेदारियां निभाने से अच्छा, नाकाम रही। राइट, डेरिलिक्शन ऑफ ड्यूटी ठीक, उसकी किताब का नाम है, जिसमें आप कहें कि फर्ज में कोताही। ठीक, ठीक, तो उस किताब को बाकायदा अमेरिका की दिफाई यूनिवर्सिटीज ही में नहीं बल्कि दूसरी यूनिवर्सिटियों में बतौर निसाब पढ़ाया जाता है। ठीक, ओके, लिहाजा
اس نے جو بات کہی ہے نا یہ وہ بات ہے جو بھارت آج سے نہیں 20 سال سے کر رہا ہے. بھارت کا دعویٰ یہ ہے کہ پاکستان نے کچھ دہشت گرد پار رکھے ہیں, وہ ان دہشت گردوں کے ذریعے دہشت گردی کرواتا ہے اور اس کو اپنے خارجہ پالیسی کے جو اس کے اہداف ہیں ان کے حصول کے لیے استعمال کرتا ہے. کیوں کرتا ہے کہ بھئی اگر یہ ثابت ہو جائے کہ ایکس بندے نے حکومت پاکستان کے کہنے پر اس کے کسی ادارے کے وائی ملک میں کوئی گڑبڑ کی ہے تو اس کو پنش کرنے کے لیے آخری حربہ اس ملک کے پاس رہ جائے گا جنگ. تو اگر بھارت اور پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات کی وجہ سے ایک دوسرے پر الزامات کی وجہ سے جنگ ہو جائے تو وہ نیوکلیئر ہو سکتی ہے, اور نیوکلیئر جنگ دنیا میں کوئی نہیں چاہتا. تو پاکستان جو ہے وہ یہ لوگ استعمال کرتے ہیں, لیوریج کے طور پر استعمال کرتا ہے. بہت افسوس کی بات ہے, دکھ کی بات ہے کہ صبح سے میں اس کا تذکرہ سن رہا ہوں لیکن ہمارے کسی دوست نے, مجھے خبر نہیں کہ وزیر خارجہ خواجہ آصف صاحب اس وقت حامد میر سے جو بات کر رہے ہیں اس میں اس بات کو سختی سے ایڈریس کرتے ہیں یا نہیں کرتے. رائٹ, وہ تو بعد میں کیونکہ پتہ چلے گا. اس میں جو اہم ترین بات اس نے یہی کہی ہے عام اور فورن پالیسی والی جو بات, عام کہ ان کی خارجہ پالیسی کا حصہ ہے. ہاں ایسے کچھ گروپس کو. اب مجھے اس حوالے سے سمجھ آ رہی ہے کہ آج پاکستان نے ایک مرتبہ پھر کلبھوشن جادو کا وہ یعنی کہ ویڈیو, وہ غالباً میں یہ میرا خوشگمانی ہے, میری خوشگمانی یہ ہے شاید ہم نے اسے اس لیے ریلیز کیا ہے, شاید یہ میری خوشگمانی ہے, وشفل تھنکنگ ہے, خبر نہیں ہے, کہ ہم یہ کہیں کہ یار ہم تو کسی کو کرتے ہوں گے یا نہیں کرتے ہوں گے. تمہارا تو وہ بندہ ہے جو بار بار کہے چلے جا رہا ہے کہ میں سرونگ, ابھی میری سروس ختم نہیں ہوئی. What about this? مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اس کا رسپانس ہوپفلی یہ میرا خیال ہے, مجھے خبر نہیں ہے. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ اچھا, اب اس میں ایک تو یہ ہے بڑی جو کہ اب وہ کھل کر یہ یہاں تک بات کو لے جانا. دیکھو, ایک یہ کہنا کہ آپ کے ہاں دہشت گردوں کی پناہ گاہیں ہیں, وہ نسبتاً ایک اتنی سنگین بات نہیں ہے. جب نصرت صاحب وہ کہتے تھے ڈبل گیم کھیل رہے تو پھر اس سے کیا مقصد تھا ان کا؟ Wasn't it the same thing? بابا in so many words میں کہہ رہا ہوں, دیکھیے سفارتکاری میں دباؤ کو, الفاظ کے چناؤ کو ہمیں یہی ہے کہ مرحلہ وار ہوتی ہے, انکریمنٹل ہوتا ہے. اب جب اس کے لیول پہ یہ کہا جائے کہ دہشت گردی آپ کی خارجہ پالیسی کا ایک ٹول ہے تو یہ بہت سنگین الزام ہے. یعنی اٹس ویری کلوز ٹو کہ اچھا بھائی اگر آپ اس طرح رکھیں گے تو ہم پاکستان کو امریکہ دہشت گردی پھیلانے والا ملک بھی ڈکلیئر کر سکتا ہے. اسٹیٹ اسپانسر آف ٹیررزم جس کو. یس, ٹھیک, یہ ایسی دھمکی برسر عام نہیں, ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے 1992 اور 93 کے درمیان دی گئی تھی. نواز شریف صاحب کی آخری حکومت تھی جب بامبے میں وہ دھماکے ہوئے تھے اسٹاک ایکسچینج وغیرہ میں, اور جس کا الزام داؤد ابراہیم وغیرہ کو لگایا گیا تھا, لیکن اس وقت بھی برسر عام نہیں کہا تھا. اچھا, وہ پھر اب یہ سرکاری طور پر پنڈی سے کال. السلام علیکم جی. سر کیا حال ہے, ٹھیک ہے آپ؟ بالکل ٹھیک ہے جی, بس ذرا عقل دار نکال. آپ سے گزارش یہ تھی کہ جو امریکہ نے ہمیں اتنی خطرناک قسم کی دھمکی دی ہے
मतलब 70 साल में उसकी तारीख नहीं मिलती। तो ऐसा तो नहीं कि आइंदा जो हमारा जो पॉलिसी होगी फिर वही 70 साल पॉलिसी चलेगी कि हम ये ज्यादा एक्शन लेंगे, मगर उसके बाद नहीं, हम पॉलिसी क्या बदले, आप बताइए, को मशवरा दीजिए, लोग तो बहुत परेशान हैं। तो ऐसा तो नहीं ऐसे अमेरिका के लिए फिर दोबारा नहीं, लेकिन आप बताइए ना कि हम दोबारा नहीं, वो नहीं करते, बदल के क्या करें? मतलब जैसे हमारे अमेरिका के हमेशा जो मेरे प्यारे, वो तो करते रहे ना, वो तो माजी भूल जाएं, आज से क्या करें? सर मैं कह रहा हूँ मुस्तकबिल में ऐसे तो नहीं होगा क्या? हम भाई मेरे, अब वही बात है, मुझे क्या पता, मैं भी आप ही की तरह, ना आप हुकूमत में है ना मैं हूँ, ना आप इख्तदार में है ना मैं हूँ, लेकिन क्या करें मसलन अगर माजी की तरह ना करें तो ये तो बताइए ना। ये नहीं को बताता तो माजी में किया क्या था पहले ये भी बताएं। कराची से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, बताइए सर। हाँ। मेरा एक ही टॉपिक, आपका तो टॉपिक गवर्नमेंट टर्म और इसी का ही मसला है। हाँ। मेन मसला ये कि आज तक हमने अपना तज्जिया ही नहीं किया कि हमने क्या अफगानिस्तान में जो जाके लड़े थे वो सही था, हमने ये क्या पाकिस्तान जो हुआ वो सही था। हम कभी इन चीजों पे हमने अपना तज्जिया ही नहीं किया। आज वो हमें जूते मारने पे आ गया और हम कह रहे हैं जरा। अच्छा नहीं, आप पहले ये तो बताइए, नहीं एक पहले ये बताइए, आपका ये ख्याल है, देखिए आप ये समझते नहीं हैं कि ज़ियाउल हक साहब ने अफगानिस्तान आज़ाद करवाया, इसीलिए वो गाजी ज़ियाउल हक शहीद कहलाते हैं? वो आजाद करवाया उन्होंने, हमारा पूरा मुल्क कहाँ चला गया? नहीं, लेकिन करवाया तो है ना। हम फख्र से महसूस नहीं करते, उसके बारे में फख्र नहीं महसूस करते। नहीं, वो फख्र, अगर ऐसा ही फख्र था तो हम फख्र का अंजाम देखेंगे जिसके ऊपर कोई चेहरा बांध। अच्छा आप ये बताइए कि उसके बाद चले, उससे उलट हो गया, जब बात उससे उलट हुआ कि पहले तो अफगान जिहाद को बढ़ाया, गाजी ज़ियाउल हक शहीद साहब ने बकौल आपके गलत किया, लेकिन उसको फिर रोकने के लिए मुशर्रफ साहब ने जो किरदार अदा किया उसकी तारीफ करते हैं कि वो भी गलत था। देखिए मुशर्रफ साहब हुए या ज़ियाउल हक साहब हुए या अयूब खान हुए, ये देखिए ये सीक्वेंस इनके देखिए हमारे मुल्क में सबसे बड़ा अलमिया है कि अगर आज टूटी फूटी जैसे भी सियासतदान चला रहे होते तो इनकी एक लॉबी दूसरी। अच्छा आपका ये ख्याल है कि मामलात अगर सियासतदान वगैरह चलाएं तो शायद बेहतर हो। मैं आपसे एग्री करता हूं, लेकिन सियासतदान भी अब कुछ ऐसे आ गए हैं, रावलपिंडी के एक साहब बैठे होते हैं, सुना तो करें ना पहले। जी एक शेखपुरा से कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर क्या हाल है? ठीक है अल्लाह का शुक्र है जी। सर हाफिज अजहर बात कर रहा हूँ शेखपुरा से। जी हाफिज साहब। सर अमेरिका ने जब ट्वीट किया है कि पाकिस्तान हमारे साथ, अमेरिका तो नहीं कर सकता ना, ट्रंप ने किया। नहीं वो ट्रंप ने किया ना ट्वीट, कि अमेरिका खुद तो नहीं करेगा। हाँ तो अमेरिका का सदर है। तो उस वक्त ही हमने FIF और जमातुद दावा को हमने कहा जी हमें इन पे नजर रखनी है। बहुत अच्छा किया ये बात आपने। नहीं, क्या आपका ख्याल है उस ट्विटर के बाद किया? ये तो बहुत पहले से है कि नहीं? सर मैंने कहा जब उन्होंने ट्वीट किया ना, उसके बाद जमात दावा को वॉच लिस्ट पे डाल दिया हमने। नहीं आप गलत कह रहे हैं यार, उससे पहले भी देखिए, आपको याद होगा मुशर्रफ साहब के जमाने में भी ये निगाह रखी गई अक्सर। अभी तो हमें ब्रेक लेनी है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _ बाय द वे अभी हमारी एक रेगुलर व्यूअर ने लिखा है, उन्होंने कहा है कि ज़रा मोदी साहब जब ये वॉच लिस्ट कर रहे हैं, सॉरी ट्रम्प साहब, तो अपने यार मोदी के मुल्क में भी देख लेंगे आजकल। वो तो गौ रिक्शा नहीं तो वो क्यों करेंगे बॉस? ये तो मतलब गाय पाए पे जो गाय मान लिया, मैं ये नहीं कह रही इंडिया में कौन सी रिलीजियस फ्रीडम है, लेकिन इसको इस वक्त इंडिया तो हमारा ये है ना, देखिए ना कि मैं मसला सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो मुनाफिकतें होती हैं बड़ी ताकतों की, वो यही होती हैं। जाहिर है कि यही मोदी था कि जिसको अमेरिका का वीज़ा देने से इनकार कर दिया था कि जी गुजरात में मुसलमानों के कत्ले आम के जिम्मेदार। अब अगर पाकिस्तान में मजहबी आज़ादियाँ नापैद हैं, मतलब मैं साथी तौर पर एस नुसरत जावेद, हम इस प्रोग्राम में बोलते रहते हैं, हम टॉलरेंस की बात करते रहते हैं, बार बार पाकिस्तान के परचम में सफ़ेद रंग का तस्करा करते रहते हैं,
لیکن جب کوئی اور کہے تو پھر یہ بھی تو حق بنتا ہے نا کہ یار جن سے بڑی محبت کر رہے ہو, ہمارا بنا رہے ہو علاقائی تھانے دار, ذرا ادھر بھی نگاہ ڈال لیں. کراچی سے کال. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم. جی اظہر حسین بات کر رہا ہوں سر, کراچی سے. جی بھیا. جی نصرت صاحب, امریکہ کے حوالے سے جو ظاہر ڈیسیجن ہے پولیٹیشین جو جمہوری حکومت ہے اس کو لینا چاہیے, اور obviously وہ ڈیسیجن لینا چاہیے جو پہلے نہیں لیا ہے. مثلاً یہ ہے کہ امریکہ کو ظاہر نہ کریں اس حوالے سے جو پہلے انہوں نے ہاں کی تھی اور اتنا نقصان اٹھایا. ہاں کس نے کی تھی, کس بات کی, یعنی کس نے نکاح پڑھوایا تھا اور نکاح ہوا کب تھا؟ یہ جو ہاں کی تھی جب ایک فون پہ مشرف صاحب نے جب ہاں کی تھی اور یہ افغانستان کا ساتھ دیا, افغانستان کے خلاف جو ساتھ دیا امریکہ نے, تو انہوں نے دیا تو وہ کتنے مزے سے 9 سال انہوں نے حکومت کی, خوش نہیں گئے وہ ابھی بھی ماشاءاللہ. ہاں ظاہر ہے اگر صرف حکومت کے لیے کرنا ہے تو پھر تو یہ اگر آپ میری بات کا برا نہ مانیں نا تو آپ نہیں, ایک منٹ بھیا, ایک منٹ, کسی پر اگر بات کرنی ہے نا تو حقائق پر مبنی کیجئے. جی جی 1954 میں 1954 میں ہم نے یہ نکاح کر لیا تھا سیٹو سینٹو, ٹھیک ہے. اس کے نتیجے میں 1958 میں فیلڈ مارشل ایوب خان آئے تھے, ابھی بھی پاکستان کے بازاروں میں گھومی ہے, کہتے ہیں تیری یاد آئی تیرے جانے کے بعد, اس لیے کہ ان دنوں پلاننگ ڈویژن آئی. کہتے ہیں ترقی کتنی, عمران خان جیسے رہنما کہتے ہیں ایوب خان کا ایک زمانہ تھا, ہمارا صدر جاتا تھا جانسن پانسن یہ وہ. اسی طرح ضیاء الحق صاحب نے 11 سال جو رونق لگائی, زندہ باد, ٹھیک ہے, اور مشرف صاحب نے بھی. مصیبت یہ ہے کہ جب آپ امریکہ کی جنگ لڑتے ہیں نا تو آپ کی اشرافیہ, آپ کے حکمران طبقے کی رونق لگ جاتی ہے. جی ہاں یہ مسئلہ ہے. تو ابھی بھی حکمران وہی ہیں, میں اور آپ تو نہیں ہیں, لہٰذا کسی اور فیصلے کی توقع بھائی کس منہ سے کرے, میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں. نہیں لیکن فیصلہ کر بھی کیا لیں گے کہ اچھا آج سے ہم امریکہ کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات ختم کرتے ہیں, سر کون کرے گا یہ, کون کر اس طرح کوئی بھی نہیں کرتا. کیا مطلب ہمارے, ارے بھائی چین نے کر دیے, روس نے کر دیے, ہمارے کیا بھارت کے ساتھ نہیں ہے تعلقات, وہ تعلقات ہوتے ہیں. اور دوسرا مطلب لوگ شاید یہی سننا چاہ رہے ہیں اپنے لوگ, بس وہ چاہتے ہیں کہ بس ایک جواب غزل بہت مناسب سا ہو جائے. حقائق کی بات یہ ہے کہ ابھی بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے جیسے ابھی جیسے ایک دم سے واویلا مچ گیا کہ جی واچ لسٹ. میں نے کہا یار چھوڑو, ہم سے زیادہ وہ یہ ممالک ہیں تو ان کا کیا بگاڑ لیا جو ہمارا پرابلم یہ ہے بنیادی طور پر کہ ہماری برآمدات اور درآمدات, ہمیں ٹیکس دینے کی عادت نہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو غربت ہے وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ چند لوگ کرپٹ ہیں. یقیناً کرپشن ہے لیکن صرف یہ وجہ نہیں ہے, نہیں of course not, that's so simple. بہت ساری وجوہات ہیں, ان تمام وجوہات پہ ہم توجہ نہیں دیتے. اور پھر ہم دوسرا یہ کہ ناول افسانے کافی پڑھ لیے, اس کا بڑا فرق پڑتا ہے نا. کہتے ہیں جی وہ جیسے انہوں نے کیا تھا, ارے بھائی کیا تھا. اب یہاں پر مثال کے طور پر یہی جو انٹرویو جو میں ذکر کر رہا ہوں, اس میں انٹرویو کرنے والے نے پوچھا نا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نارتھ کوریا کی طرف ہے؟ تو نے کہا نہیں میرا نہیں خیال. وہ کہتا ہے کہ میرا خیال ہے, لیکن آپ کو یاد نہیں پیر کے روز ہمیں جتنے فون آئے تھے 3 بندوں نے کہا کہ ہم شمالی کو, اچھا وہ جذبات میں کہنے لگے ہم شمالی کوریا کو ملائیں ساتھ ویتنام کو, وداؤٹ ریئلائزنگ کہ اس وقت امریکہ کی سب سے زیادہ انویسٹمنٹ وہاں ہے اور پاکستان کی ٹیکسٹائل جو کم ہو رہی ہے وہ ویتنام اس کی جگہ لے رہا ہے, ویتنام سے وہ جاتا ہے کپڑا. تو مقصد یہ کہ اب جہاں پہ ہمیں صحیح معنوں میں, اب لوگوں کو آپ بتائیں. لاہور سے کال. السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ عرض کرنی تھی کہ پاکستان کو چاہیے کہ اپنی سرحدوں کو بالکل محفوظ کر لیں اور لشکر طیبہ اور جیش محمد کو بلیک واٹر کی طرح قانونی تحفظ دیں, کیونکہ یہ امریکہ سے ان کا لنک نہیں ہے. ان کا یہ فریڈم فائٹر ہیں ان کشمیر صرف, تو یہ اپنے ملک کی تحفظ ہمارے وقار کا جنگ لڑتے رہے ہیں. اب ہم ان کو ان کے ہاتھ میں دے دیں. یار بلیک واٹر
की तरह इनको अच्छा अमेरिका की है ना ब्लैक वाटर रिबन डेविस वगैरह। अच्छा बात सुने कि जिस वक्त वो आए थे एबटाबाद करके उस वक्त हमारी सरहदें महफूज नहीं थी। ये तो खुद मिले हुए थे ना, यही तो मसला कल जो अर्ज किया आपके पास क्या ये बात तो यार ये इल्जाम तो मेरे भाई अमेरिका भी नहीं लगाता। ये इल्जाम अरे भाई ये बात तो अमेरिका भी नहीं कहता कि हम मिले हुए थे। कौन मिला हुआ था, कैसी बातें करते हैं? वो रडार किसके कहने पे बंद हुए थे? कौन सा रडार बंद हुआ था? जो रडार जो उन्होंने पिक ही नहीं किया वो जो। अच्छा आप मुझे एक बात बताएं, आपको ये पता है B-52 तैयारा क्या होता है? वो मुझे समझाइए जरा। बस B-52 तैयारा ओहो जो भी आए। और यार बताएं तो सही ना, B-52 तैयारा जो उड़ रहा ऊपर। जी जी। तो क्या हमारे पास कैपेसिटी है उसे गिरा सके? मुझे गाइड कीजिए, मैं दफाई मामलात के बारे में बिल्कुल ना बलद। मसलन अगर मतलब हम नहीं उसको गिरा सकते तो हम एटमी ताकत कब से बने हुए हम? तो हम एटम बम उठा के अफगानिस्तान में फेंके तो वहां तो सिर्फ 3,500 अमरीकी हैं, बाकी तो मुसलमान भाई। और हवा अगर इधर को चल पड़ी फिर हम कहाँ से बच जाएंगे? नहीं अगर हवा इधर को चल पड़ी यार, काबुल से हवाएं बाजुकात आजकल वैसे भी सर्दियां हैं भाई, वो हवाएं शुमाल से आ रही हैं। और हम मिसकंसेप्शन ये फैलाते हैं कि वहाँ उसामा था, हालांकि वहाँ उसामा था ही नहीं। ये सबसे बड़ा मसला है ना। बात सुने हमारे तो क्यों नहीं हमने डिनाई की इस बात को? हमारी कौन सा अदारा अस्करी या सियासी जो बताए ना फौज ने कहा ना। अरे भाई लेकिन मैं इस भाई से बताएं उसका इनाम था, इनाम किसने वसूल किया? खुद ही पकड़ा था अमेरिका के स्टोर से। अरे भाई मैं आपको बखुदा मैं आपकी दयानतदारी को, आपकी सादगी को मेरे प्यारे भाई खुदा की कसम से दिल की अथाह गहराइयों से सलाम करता हूँ। भाई आप जिम्मेदार नहीं हैं ये बात सोचने के, मैं हूँ। मैं जो नाम निहाद मीडिया वाला जो आपको एजुकेट और इन्फॉर्म करने बैठता हूँ ना, मैंने आपको ये बताया है। और आपको ये बताया है पंजाब यूनिवर्सिटी जैसी अजीम यूनिवर्सिटी, इस खित्ते की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी, उसका 2 मरतबा जो है चांसलर रहने वाले ने इतनी मोटी किताब लिख के बताया है। तो जब एक यूनिवर्सिटी का, वो भी पंजाब यूनिवर्सिटी जिसने कभी इकबाल पैदा किए थे, उन्होंने ऐसा बंदा पैदा किया मोटी सी किताब लिख के, उन्होंने कागज को था ही नहीं। तो उसमें क्या करें? आपका बखुदा कोई गुनाह नहीं है, मैं जिम्मेदार हूँ, हम लोग जिम्मेदार हैं। मुझे इजाज़त दीजिए, दांत के दर्द का चलें जी, हमारे हफ्ते का भी आखिरी प्रोग्राम है, मंडे को फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।